अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे और मेरे नॉवेल्स को एंजॉय कर रहे होंगे। न्यू नॉवेल्स जो मैंने स्टार्ट किया है रमज़े इश्क, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नॉवल पसंद आ रहा होगा। आज हम इसका पार्ट 3 रीड करेंगे। बहुत ही खूबसूरत नॉवल। इसको रीड करना स्टार्ट करते हैं और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा कि आपको ये नॉवल कैसा लगा। बाबर को अपनी तरफ बढ़ता देखकर अबीर जल्दी से बेड से उठी, दरवाजे की जानिब बढ़ी। इससे पहले वो दरवाज़ा खोलती, बाबर ने इसकी कोशिश नाकाम बनाते इसे कलाई से पकड़ते दीवार के साथ लगाया। कहाँ भाग रही हो मेरी बुलबुल। वो बगैर दुपट्टे के खुले बालों में इसके सामने थी। इसका होश सरपरा देखकर बाबर की आंखों की चमक बढ़ी। अबीर ने गुस्से से बाबर को देखा। हेजल ग्रे आंखों में शोले से लपक रहे थे। वो गहरे सांस लेते हुए बाबर को काटदार निगाहों से घूर रही थी। सांसों की मध्यम ज़ेरो बम से इसके नशीबो फराज में अरताश सा बरपा हुआ। आंखों में सुर्खी सी उतर थी। मैं कहीं मर ही ना जाऊं तुम्हारे हुस्न पर। क्या हुस्न रखती हो तुम। ये हुस्न जब मेरा है, ये जवानी जब मेरी है, तो इतनी दूर क्यों हो तुम मुझसे रहती। इतने नखरे क्यों दिखाती हो। बाबर इसकी गर्दन पर झुकते मदहोशी के आलम में बोला। अबीर ने पूरी कुव्वत से बाबर को खुद से दूर धकेला। ये तुम्हारी भूल है बाबर, मैं तुम्हारी हूँ ना। मैं कल तुम्हारी थी ना कभी आइंदा तुम्हारी होंगी। अबीर ने शोला उगती आंखों से कहा। वो बाबर की आंखों में अपनी आंखें गाड़े हुए थी। इसका बस नहीं चल रहा था कि बाबर की जान ले ले, मगर निकाह ने इसके साथ बंधा हुआ था। बेबसी ही बेबसी थी। वो इस वक्त इंसान के साथ इसके कमरे में थी। क्यों, बाहर कोई देख रखा है। बाबर अबीर को धक्का देने पर वो लड़खड़ाया। अबीर के जवाब पर सुलगते हुए इसने अबीर को सुलागना चाहा। अगर देख भी रखा है तो तुम्हें इससे क्या। अबीर ने जवाब देते हुए इसे मजीद सुलगाया। वो खुद सुलगती तब वो जब इसे कुछ समझती। इसके नज़दीक बाबर की कोई भी हैसियत नहीं रखता था। वो इस पर तंजिया मुस्कुराहट उछालते दरवाजे की जानिब बढ़ी, मगर बाबर ने आगे बढ़ते फिरती से अपने आप को काबू में किया। बाबर छोड़ो मुझे। वो बाबर की बाहों में मछली थी। बाबर ने पूरी तरह इसे दीवार के साथ पटका। औरत हो, औरत बन के रहो। मर्द हो, तुम्हारे अपने मर्द के सामने तुम्हें यूं जुबान चलाना जेब नहीं देता। ये तुम्हारी जुबान 2 मिनट में तुम्हारे हलक में डालकर खींच सकता हूँ। बाबर ने गुस्से से घराते हुए इसके दरमियान अपने रिश्ते को वासिया किया। अबीर के लबों पे तलखी सी मुस्कुराहट दौड़ी। ये रिश्ता तो इसके गले का फंदा था जो बचपन से सूली पर लटकाए हुए था। अबीर के चेहरे के करवट और तासुरात बाबर को आग लगा के। अभी क्या बकवास की तुमने। निकाह में हूँ तुम हमारे, बहुत जल्द रुखसत होकर इस कमरे में आ जाओगी। ये तुम जो बहुत ऊंचा हवाओं में उड़ रही हो ना, हम तुम्हारे बहुत जल्द पर काट देंगे। करता है दाजी से तुम्हारी रुखसती की बात। बाबर गुस्से से गरजा था। ये तुम्हारी भूल है बाबर, ये रुखसती होगी। मेरा तुम्हारे साथ निकाह बचपन में हुआ था, जब मैं गुड्डा गुड्डी के खेल समझते खुशी खुशी से तुमसे निकाह कर बैठी थी। मगर अब मर जाऊंगी, ये रुखसती नहीं करूंगी। अबीर गहरे सांस लेते बाबर की आंखों में देखते हुए गर्राई। क्यों नहीं करोगी तुम ये रुखसती। तुम होता कौन है ये रुखसती ना करने वाला। बाबर गुस्से से इसका मुंह दबोच उठा। मैं कौन हूँ। मैं भी तुम्हारी तरह जीती जागती इंसान हूँ, जिसके पास इख्तियार है कि तुम जैसे बदफितरत बदकरदार से अपनी जान छुड़वा सको। बदफितरत बदकरदार क्या कहा तुमने। बाबर ने गुस्से से पूरी कुव्वत से अपना हाथ अबीर को मारने के लिए उठाया, जिसे अबीर ने बीच में ही इसकी कलाई पकड़ के रोक दिया। हाँ, बदकरदार बदफितरत बेहिस जाहिल इंसान। अबीर ने इसकी कलाई छटकते हुए इसके सीने पर दोनों हाथ मारते हुए इसे धक्का दिया। बाबर का रंग शदीद सुर्ख पड़ गया। वो एक औरत थी, वो भी इसकी औरत, जो चूंटी की तरह मसलना चाहता था, मगर वो हमेशा इसे ऐसे ही आंखों में आंखें डालकर खड़ी हो जाती थी। तुम देखना, कभी भी मेरी रुखसती तुमसे नहीं होगी। खुदा कभी तुम्हें मेरे जीवन साथी नहीं बनाएगा। अबीर के लहजे में मजबूती बाबर के सीने पर सांप सा लौटा गई। अच्छा, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है। खुदा तुम्हारी रुखसती मेरे साथ नहीं होने देगा। जब निकाह हो गया है तो रुखसती भी हो जाएगी। बाबर ने आबरू झुकाए और तंजिया निगाहों से इसे देखते हुए इसका मजाक उड़ाया। क्योंकि पाक मर्दों के लिए पाक औरतें हैं, नापाक मर्दों के लिए नापाक औरतें। अबीर बाबर की आंखों में देखते हुए तंजिया मुस्कुराई। अच्छा, मुझे तो लगा था कि तुम एक पाकबाज औरत हो, मगर तुमने अभी भी बताया कि तुम एक नापाक औरत हो। मतलब तुम्हारा वाकई में किसी के साथ टाकरा हुआ है। बाबर आंख मारते हुए कमीनगी से हंसा। तुम्हारे दोस्त की बहन मेरे कॉलेज में पढ़ती है। इसने बताया कि मुझे तुम अपने दोस्तों के साथ हफ्ते की रात शहर क्या करने गए थे। जरान भाई के फ्लैट में तुम लोग एक लड़की को लेकर गए थे।
تمہارے دوست کی جو جوتوں سے اچھی خاصی دھلائی ہو چکی ہے، اس کے والد سے اب تمہاری دھلائی رہتی ہے داجی سے۔ داجی یہ سب سن کر تمہیں اس گھر سے نکال دیں گے۔ جب تم اس گھر میں نہیں رہو گے تو رخصتی کیسے کرو گے؟ بابر خان زادہ عبیر ایک لفظ چباتے ہوئے اسے اس کے کرتوت بتا گئی، مگر اثر کسے ہونا تھا؟ اب تو عبیر کو دیکھتے مسکرا رہا تھا۔ اپنے کسی فعل پر بابر کب شرمندہ ہوتا تھا؟ رخصتی تو ہوگی، ہر حال میں ہوگی، دیکھتی جاؤ تم عبیر۔ تم سچ بتاؤ گی داجی کو؟ مگر میں جھوٹ بتاؤں گا داجی کو کیسے؟ تم نے باہر چکر چلا رکھا ہے، اس لیے تم ہم پر الزام لگا رہا ہے۔ تم سے یہی امید تھی، جو کرنا ہے کر لو، میں تمہاری کسی دھمکی سے نہیں ڈرتی۔ عبیر نے بابر کی دھمکی پر کوئی خاص رد عمل ظاہر نہ کیا۔ بابر اس کے اطمینان پر پاگل ہوا تھا۔ اپنا ایک ایک لفظ کا تم سے حساب پکا چکاؤں گی، وہ بھی اس بیڈ پر۔ بابر کمینگی سے گہرا مسکرایا۔ عبیر کے دیکھنے پر اس نے اسے ناز اشارہ کرتے ہوئے، زاران لالا مجھ سے وعدہ کر چکے ہیں کہ یہ رخصتی کبھی نہیں ہونے دیں گے۔ عبیر نے اسپاٹ لہجے میں بولتے ہوئے اپنے دوپٹے کی تلاش میں کمرے میں نظریں دوڑائی۔ عبیر کی بات پر بابر کا منہ سے ہنسی کا فوارہ گونجا۔ وہ اب تھوڑا جھکتے اپنے گھٹنوں پر ہاتھ مارتے پاگلوں کی طرح ہنسے ہی جا رہا تھا۔ عبیر اس پر تعصب بھری نگاہ ڈالتے زمین سے اپنا دوپٹہ اور بیگ اٹھانے لگی۔ زاران خان زادہ تمہاری رخصتی ہونے سے روکے گا، جس طرح اس نے تمہارا میڈیکل کالج میں داخلہ کروایا تھا۔ بابر کی ہنسی رک نہیں رہی تھی، وہ مشکل ہی بول رہا تھا۔ اس کی ہنسی میں عبیر کے لیے کافی تصفیق تھی۔ جانتی ہو تب بھی تمہارے بھائی نے تم سے ایسے ہی وعدہ کیا تھا، مگر کیا ہوا؟ داجی نے میری سنی، کیونکہ میں اپنی بیوی کا داخلہ لڑکوں کے کالج میں نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ بابر کی سیاہ آنکھوں میں اب شدید ہنسی کے باعث پانی نکلنا شروع ہو گیا۔ عبیر اس کی باتوں کو اگنور کرتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھی۔ بابر نے اس کی طرف بڑھتے جلدی سے دروازہ بند کر لیا۔ تم آج یہاں سے نہیں جا سکتی، تمہاری رخصتی کی وجہ ہی میں سب کو آج دے دوں گا۔ پھر وہ تمہارا لالا جو خود کوئی بہت اونچی شے سمجھتا ہے، کچھ نہیں کر سکے گا، الٹا میرے قدموں میں گر کر تمہیں رخصت کروانے کی بھیک مانگے گا۔ بابر نے سرخ آنکھوں کے ساتھ غر آتے ہوئے اس کے دوپٹے میں ہاتھ ڈالا۔ عبیر نے اسی لمحے اپنے بیگ سے پیپر سپرے نکالتے ہوئے بابر کی آنکھوں میں ڈھیر سارا سپرے چھڑک دیا۔ بابر اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے چیخ اٹھا۔ یہ کیا ڈالا ہے تم نے؟ بابر چیخا۔ کچھ دن پہلے ہی شوقیہ طور پر خریدا تھا، لیکن یہ نہیں سوچا تھا کہ یہ تمہارے کام آ جائے گا۔ مجھے اتنا کمزور سمجھ رکھا ہے بابر خان زادہ؟ تم نکاح کے نام پر میرے ساتھ کچھ بھی کرو گے، میں برداشت کروں گی۔ آئندہ تمہارے ناپاک ہاتھوں سے مجھے چھوا بھی تو کاٹ ڈالوں گی۔ عبیر غصے سے ایک ایک لفظ بولتے کمرے میں نکل آئی۔ عبیر نے بابر کے کمرے سے باہر آتے ہی زنان خانے کے لاؤنج میں اپنی گری ہوئی شال زمین سے اٹھاتے اسے اچھی طرح خود کو کور کیا۔ باہر کار پورچ کی طرف آئی، جہاں کار پورچ میں ڈرائیور اس کا انتظار کر رہا تھا۔ عبیر بہارے کی پکڑ پر گاڑی کے دروازے کی طرف بڑھتا اس کا ہاتھ رکا تھا۔ عبیر نے پلٹ کر بہارے کو دیکھا۔ بہارے کا حلیہ دیکھ کر عبیر کے چہرے پر ناگواری بڑھی۔ اس نے کافی ناگواری اور غصے سے بہارے کے سر پر نگاہ ڈال لی، جو پنک کلر کے ٹراؤزر اور شرٹ میں ملبوس تھا۔ پنک جارجر کا دوپٹہ اس کے سر پر اوڑھا ہوا تھا، بالوں کو کھلا چھوڑ رکھا تھا، جو باریک دوپٹے سے پوری طرح نظر آ رہے تھے۔ پنک دوپٹے میں اس کا گلابی رنگ پوری طرح دھمک رہا تھا۔ پنک لپسٹک لگائے ہوئے وہ کافی خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے عبیر کی طرف بڑھی۔ کار پورچ میں اور بھی ملازم تھے، جو اسے دیکھتے نظریں جھکا گئے، مگر وہ اپنے حلیے سے مکمل لاپرواہ تھی۔ عبیر نے اس ٹائم بلیک شال سے خود کو اچھی طرح کور کیا ہوا تھا، چہرے پر نقاب بھی ڈالا ہوا تھا۔ عبیر، میں کل سے آئی ہوں، تم مجھے ملی ہی نہیں۔ میں نے اندر تمہیں آواز بھی دی پر تم رکی نہیں۔ تمہیں بابر لالا کے کمرے سے نکلتے ہوا دیکھا میں نے۔ تمہارا رنگ سرخ اور سانس بری طرح پھولا ہوا تھا۔ بہارے کے لبوں پر میں نے خیز مسکراہٹ رقصہ تھی۔ عبیر بہارے کی بات پر لب بھینچ کر رہ گئی۔ وہ اتنی تیز بات کر رہی تھی کہ آس پاس کھڑے ملازموں تک بھی اس کی آواز بخوبی پہنچ رہی تھی۔ عبیر نے اپنے ہونٹ کاٹتے ہوئے ایک نظر وہاں کھڑے ملازموں کو دیکھا۔ دوسرے لمحے وہ اس کی کلائی پکڑے داخلی راستے سے اندر جا چکی تھی۔ عبیر نے اندر داخل ہوتے ہی اپنا بیگ اٹھا کر زنان خانے کے لاؤنج کے صوفے پر پٹخا، اپنی شال اتار کر صوفے پہ رکھی۔ سر دونوں ہاتھوں میں تھامتے وہ صوفے پر گرنے والے انداز میں بیٹھ چکی تھی۔ آج ان دونوں بہن بھائیوں نے اس کا موڈ غارت کر دیا تھا۔ وہ اس لیے کالج جانے کا پروگرام کینسل کر چکی تھی۔ بہارے صوفے کے سامنے کھڑی اپنی بڑی بڑی براؤن آنکھیں ٹپ ٹپاتے ہوئے عبیر کو دیکھ رہی تھی۔ باہر جو دوپٹہ سر پر تھا وہ گلے میں تھا۔ کیا ہوا عبیر؟
बहारे के होंठों पर शरारती मुस्कुराहट अभी भी रक्सा थी। अबीर इसकी मुस्कुराहट का मतलब बखूबी समझती थी। कुछ नहीं हुआ बहारे, ये किस तरह के हुलिये से तुम बाहर आई थी? अगर शहराम लाला तुम्हें ऐसे देख लेते तो जानती हो ना क्या करते। अबीर ने इसकी लापरवाही का टोका। शहराम के नाम पर बहारे के हसीन चेहरे पर नागवारी का तासुर उभरा। जानती हूँ वो क्या करता, तुम्हारी तरह मेरी कलाई पकड़ते अंदर ले जाता, और क्या करता। बहारे लापरवाही से बोलते हुए सोफे पर बैठ चुकी थी। अबीर गहरी सांस भर के रह गई। बहारे का कोई इलाज न था, इसे खराब करने में शहराम का ही तो हाथ था। अबीर ने इसके हसीन चेहरे पर नज़रें जमाए सोचा, तुमने बताया नहीं कि तुम बाबर भाई के कमरे में क्या कर रही थी? बहारे ने दोबारा से एक्साइटेड होते पूछा। अबीर के बाबर के कमरे में मौजूद होने की वजह जानने के लिए वो बेताब हो रही थी। मैं तुम्हारे लाला के कमरे में पेपर स्प्रे करने गई थी। बेचारा अपनी आंखों पर हाथ रखते बहुत चीख रहा था। जाकर देखो आंख वांख जाया तो नहीं हो गई इसका। अबीर ने बहारे की आंखों में देखते गहरा मुस्कुराते हुए पेपर स्प्रे बैग से निकालते हुए से दिखाया। बहारे अबीर की बात सुनते ही गुस्से से सोफे पे उठी। ये क्या किया तुमने अबीर? बहारे चीखी। वही किया जो डिजर्व करता था वो। आइंदा वो मुझ पर अपना हक जमाते हुए 100 बार सोचेगा। अबीर ने मुस्कुराते हुए साफ गोई से कहा। बाबर की हालत का सोचकर अभी से काफी मजा आ रहा था। हक तो तुम्हारा लाला पर मुझ पर जमाता है, बल्कि पूरी ढटाई से जमाता है। अगर मैं भी इसके साथ ऐसा सलूक करूं तो बहारे ने गुस्से से तलमलाते हुए कहा। बहारे की बात पर अबीर सोफे से उठते ही इसके मुकाबले जा खड़ी हुई। तुम्हारा लाला शहराम लाला में जमीन आसमान का फर्क है। अगर वो तुम पर हक जताने में हर हाथ से गुजर भी जाए तो तुम्हारी हिम्मत नहीं पड़ेगी इसके साथ वह सलूक करने की जो मैंने बाबर के साथ किया। क्योंकि शहराम लाला तुम पर हक जताता है तो इस रिश्ते के फराइज भी पूरे किए हैं इसने, वो भी तुम पर बिना कोई एहसान जतलाए। इसकी आंखों में तुम्हारे लिए जितना प्यार है इससे कहीं ज्यादा इज्जत भी है। आज जो तुम अपनी मेडिकल की तालीम मुकम्मल करके हाउस जॉब कर रही हो, खुद पर अतराती फिर रही हो, तुम एक डॉक्टर हो सिर्फ शहराम लाला की बदौलत। ये जो तुम गले में दुपट्टा डालकर पूरे घर में घूमती हो वो भी शहराम लाला की बदौलत। वो तुम पर किसी को उंगली उठाने नहीं देते। अबीर ने बहारे की आंखों में देखते हुए से जतलाया। मैंने मेडिकल की तालीम असवंत लाला की वजह से मुकम्मल की है और वही दाजी के सामने डट कर खड़े हुए थे। शहराम तो मुझसे नफरत का दावेदार था, जानती हो ना तुम सब। बहारे गुल की तलमलाहट में मजीद इजाफा हुआ। शहराम की तारीफ हजम नहीं हो रही थी। वो जो कुछ भी थी अपनी मेहनत के बलबुदत पर थी, मगर हर कोई शहराम को क्रेडिट देता था। असवंत लाला की वजह से तुमने मेडिकल की तालीम हासिल की है। अबीर ने आबरू चुकाए निगाहों से बहारे को देखा। लबों पर तंजिया मुस्कुराहट दौड़ गई। अबीर के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट से बहारे को आग लग गई। बहारे, तुम्हारे मेडिकल कॉलेज में जाने के बाद मैंने भी यही सोचा था कि मैं डॉक्टर बनूंगी। मेरी बचपन की ख्वाहिश थी डॉक्टर बनना, अपने इलाके में अस्पताल खोलना। मगर क्या हुआ, मेरे सारे सपनों को तुम्हारे लाला ने आग लगा दी। अबीर बात करते करते रुकी थी कि जख्मों पर नमक सा छिड़कता महसूस हुआ। तुम जानती हो मेरे तुमसे ज्यादा अच्छे नंबर आए थे। जारान लाला के स्पॉट की वजह से मैं मेडिकल दाखिला ना ले सकी। क्यों, कभी सोचा है तुमने? जारान लाला की तो ज्यादा इस घर में चलती है। दाजी और हम लाला के बाद जारान लाला से कितना प्यार करते हैं, कितना इम्पोर्टेंस देते हैं। इस हवेली में कितनी धाक है इनकी, तुम अच्छी तरह जानती हो ना ये बात। बस फर्क इतना था कि तुम्हारा साथ शहराम लाला था और मेरे साथ बाबर नहीं था, बल्कि इसने हर तरह की रुकावट खड़ी की मेरे डॉक्टर बनने में। देखो मैं आज हर गर्ल्स कॉलेज में पढ़ रही हूँ क्योंकि तुम्हारे लाला को मेरा लड़कों के कॉलेज में पढ़ना पसंद नहीं। बाबक ने दाजी के जहले फुफ्फो की मिसालें दी कि कैसे वो एजुकेशन में पढ़ने गई थी और अपनी मर्जी से निकाह कर लिया। मगर शहराम लाला ने तुम्हारे मेडिकल कॉलेज में दाखिले में अपनी जिद पड़ा चुके थे। हर तरह की जिम्मेदारी उन्होंने अपने सर पर ली थी। तुम इन दिनों भूख हड़ताल करते कमरा नशीन हो चुकी थी। हम सब ने देखा है कैसे शहराम लाला ने दादी से लड़कर तुम्हारा दाखिला करवाया था। अबीर ने बहारे की आंखों में देखते सच इसके मुंह पर मारा तो बहारे गुस्से में आ गई। बहारे के मुंह फेरने पर अबीर के लबों पर मुस्कुराहट सी दौड़ गई। शहराम लाला तुमसे नफरत के दावेदार इसलिए हैं कि कितनी ही मर्तबा तुम इनसे नफरत का इजहार कर चुकी हो। अब वह तुम्हारे नफरत के इजहार पर तुमसे इश्क करने से तो रहे। अबीर ने स्पॉट लहजे में इसके एक दूसरे का सवाल का जवाब दिया। तुम अपने लाला की साइड नहीं लोगी तो कौन लेगा, अपने जाहिल और अनपढ़ भाई की? बहारे के हकारत ज़दा अल्फाज सुनते ही अबीर जो अपने कमरे की तरफ बढ़ रही थी रुकी थी। जानती हो अनपढ़ और जाहिल में क्या फ़र्क होता है?
ابیر کے سوالیہ پر بہارے نے اسے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ کیا فرق ہوتا ہے؟ بہارے نے کاٹ داڑ لہجے میں پوچھا۔ ویسے تو بہت مثالیں دے سکتی تھی، مگر ابھی کے لیے صرف 2 مثالیں بہتر ہیں۔ ابیر پھر سے بہارے کی طرح مڑی۔ شہرام بھائی ان پڑھ ہیں مگر جاہل نہیں، اس لیے تم ڈاکٹر ہو۔ تمہارا بھائی ان پڑھ اور جاہل ہے، اس لیے میں نے اس کے منہ پہ پیپر سپرے کیا۔ ایک اور جاہل بھی ہوتا جسے پڑھا لکھا جاہل کہتے ہیں۔ ابیر کے لبوں پر مسکراہٹ گہری تھی۔ بہارے نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ پڑھا لکھا جاہل یعنی کہ تم؟ ابیر طنزیہ مسکرائی۔ ابیر بہارے چلائی۔ چل لاؤ مت میرے سامنے۔ ابیر نے صوفے سے اپنا بیگ اٹھا کر اس سے پیپر سپرے نکال کر بہارے کے ہاتھوں میں تھما دیا۔ یہ لو شہرام لالا کی آنکھوں میں سپرے کر کے تم بھی اپنا لالا کا بتلا پورا کر لینا، مگر جانتی ہو نا میں تم سے یہ نہیں کہوں گی۔ کیوں نہیں کر سکو گی؟ یہ سوچنا ضرور تمہیں خود ہی شہرام بھائی اور بابر میں فرق پتہ چل جائے گا۔ ابیر غصے سے کہتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ بہارے نے غصے سے وہ پیپر سپرے اٹھا کر زمین پر پٹخ دیا۔ شہرام خانزادہ رات کی حویلی میں داخل ہوئے تو اس کے قدموں کا رخ زنان خانے کی طرف تھا۔ کل سے وہ خود کو روکے ہوئے تھے، مگر آج وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو چکا تھا۔ 1 ماہ سے اس نے نہیں دیکھا تھا کہ کل ہی وہ آئی تھی ہاسپٹل سے۔ کچھ مصروفیت کی وجہ سے وہ اسے اس مرتبہ لینے بھی نہیں جا سکا، ورنہ وہ جتنا بھی مصروف ہو ہمیشہ اس کے کالج کی چھٹیوں اسے خود لینے جاتا تھا۔ کل اس نے دیکھا کہ وہ ڈائننگ روم میں بہارے کو ڈنر کرتے ہوئے اس کے وہاں آتے ہی ڈنر چھوڑ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ وہ کل سے ہی ڈیرے پر موجود جلتی ہوئی گیلی لکڑی کی مانند دھیما دھیما سلگ رہا تھا۔ اس کی بے انتہائی، اس کی بلا وجہ کی نفرت اسے ہمیشہ جلاتی تھی۔ وہ اس ٹائم سفید شلوار قمیض میں ملبوس تھا۔ بلیک لیدر جیکٹ اس نے پہن رکھی تھی۔ شلوار قمیض میں اس کا قد کافی نمایاں لگ رہا تھا۔ ہلکی ہلکی براؤن گنی مونچھیں اس برخوردار سفید سرخ چہرے پر بہت جچ رہی تھی۔ اپنی جیکٹ سے کمرے کی ڈپلیکیٹ چابی نکالتے ہوئے اس نے دروازہ کھولا۔ بہت آہستگی سے وہ بیڈ کی جانب بڑھا، جہاں اس کا دل کا قرار، دل کا چین گہری نیند میں محور۔ کتنے ہی سالوں سے وہ اکثر رات گہری ہوتی اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس کے کمرے میں چلا آتا، پھر وہ گھنٹوں اسے دیکھتا رہتا۔ وہ بے قراری سے اس کے پاس بیڈ پر بیٹھتے، اس کے دونوں طرف پہ اپنے ہاتھ رکھتے، اس کی طرف جھکا۔ سائڈ لیمپ کی مدھم نیلی سی روشنی تھی۔ وہ پنک ڈریس میں کمبل سینے پر اوڑھے، بال تکیے پر بکھیرے سیدھا لیٹے سو رہی تھی۔ شہرام نے بے اختیار جھکتے ہوئے اس کی گھنی پلکوں پر اپنے لب نرمی سے رکھے۔ اس کی آنکھوں کو چھونے کی دیر تھی کہ اس کے لب بے قراری اور بے خودی میں اس کے ایک نقوش پر اپنا حق بہت نرمی سے جتا گیا۔ وہ اس کے چہرے پر جھکتا، اپنی پر حدت نرم لمس دیوانگی کے عالم بکھیرنے لگا۔ وہ نیند میں ہلکا سا کسمکائی تھی۔ شہرام مسکراتے ہوئے اس سے علیحدہ ہو کر نرمی سے اب اپنی انگلیاں اس کے گلابی شفاف رخ پر پھیرنے لگا۔ اس کی انگلیاں سرسراتے ہوئے اس کے انابی بھرے بھرے ہونٹوں پر آ کر رکی۔ شہرام گہری سانس بھرتا سیدھا ہوا۔ وہ کافی دیر تک اس کے پاس بیٹھا اس کے خوبصورت چہرے کو دیکھتا رہا۔ اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے اٹھتا، بہارے کی آنکھ کھل گئی۔ وہ سامنے شہرام کو دیکھ کر اس کے لبوں سے چیخ برآمد ہوئی۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے اٹھ کر بیٹھی، اپنے سرہانے پر پڑا ہوا دوپٹہ اٹھا کر جلدی سے خود پر لپیٹا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ بہارے نے اپنے دل پر ہاتھ رکھتے گہری سانس لی۔ اس کی دھڑکنیں اس کے قابو میں نہیں آ رہی تھی۔ رات کے اس پہر اس کے کمرے میں اس کی موجودگی اس کے لیے حیران کن تھی۔ حیران کن سے زیادہ خطرے کی بات تھی۔ میں اپنے کمرے میں جا رہا تھا، مگر پتہ نہیں کیسے تمہارے کمرے میں آ گیا۔ شہرام نے اس کی بڑی بڑی براؤن سی کرسٹل آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے، بہت معصومیت سے کہا۔ وہ اس کے سامنے بالکل بہت قریب بیٹھا ہوا تھا۔ تھوڑا سا اس سے دور ہوتا وہ پیچھے کو ہوا۔ اس کی اتنی نزدیکی اس کے زیادہ بہارے کے لیے خطرناک تھی۔